बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 3 नवंबर है। ये वीडियो थोड़ी सी लेट शूट कर रहे हैं, शायद ये आपको जो है 4 नवंबर तक मिले या रात को लेट नाइट हो जाए। लेकिन ख़बरें जो हैं जी बड़ी अहम हैं जो आपके सामने रखनी है। सबसे पहले एक अफसोसनाक ख़बर, गवादर में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के काफ़िले के ऊपर हमला हुआ है और 14 हमारे जो फ़ौजी जवान हैं वो शहीद हो गए हैं। अल्लाह उनके अहल खाना को सब्र अता करे। इस खबर की डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। अफ़गान जो वज़ारत दिफ़ा के मिनिस्टर हैं, उन्होंने पाकिस्तान को जी कॉन्सिक्वेंसेस की जो है धमकी दी है, और वो कह रहे हैं कि जी ये जो पाकिस्तान ने सिलसिला शुरू किया है अफ़गानियों को निकालने का और उनको मुल्क बदर करने का, इससे पाकिस्तान को जो है बहुत सारी कॉन्सिक्वेंसेस फ़ेस करनी पड़ेंगी। इसके पीछे क्या है? क्या पाकिस्तान को किसी नई जंग में धकेला जा रहा है? क्या इसके पीछे कोई अमेरिका की साज़िश है? या हम अपने पाँव के ऊपर खुद कुल्हाड़ी मारें? या फिर ये जो इक़दाम लिया गया है हमारी फ़ोर्सेस की तरफ से, हमारे अदारों की तरफ से, हमारे तमाम स्टेक होल्डर्स की तरफ से, ये बिल्कुल ठीक है। और ये जो अभी की कुछ एक दहशतगर्दी की लहर जो चल रही है और जिसमें ऑलरेडी हम लोग पिछले 20 साल से एक दहशतगर्दी की जंग लड़ रहे हैं, और अभी फिर पिछले कुछ अरसे से उसमें दोबारा से तेज़ी आना शुरू हुई है, तो ये कब थमेगा सिलसिला? इस हवाले से कुछ बात करेंगे। फिर इलेक्शन को लेकर जी कुछ बातें हो रही हैं, और असद कैसर साहब को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया। उनके भाई का वीडियो पैगाम भी आया है, वो क्या कहते हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने आज फिर हाफिजाबाद में जलसा किया है। 20,000 कुर्सियां लगाई गई, खाने की देगें और बहुत कुछ था। क्या उस जलसे में बना है, लोग वहां कर क्या कह रहे थे, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहा है। सबसे पहले जी, गवादर के इलाके पिसनी से और माड़ा जाने वाली सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर घात लगाए बैठे दहशतगर्दों ने जो है हमला किया, और 14 फौजी जो जवान हैं हमारे शहीद हो गए हैं। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनके अहल खाना को, उनके बच्चों को सब्र जमील अता करे। ये हमारे फौजी जवान ही हैं जी, जो आज हम लोग अपने घरों में महफूज हैं और हमारी सरहदें महफूज हैं। वरना आपके सामने है कि ये जितनी भी अरब स्प्रिंग आई थी, अगर आपके मुल्क के पास ताकतवर फ़ौज नहीं है और आपके जवान अपनी सरहदों पर अपनी जानें कुर्बान करके जो है अपनी सरहद को महफूज नहीं कर रहे, तो फिर आपका भी हाल खुदा न खास्ता वैसा ही होता है जैसे कि बाकी तमाम ममालिक का हुआ है। जैसे कश्मीर को देख लें, या जिन मुल्कों की फ़ौजें ताकतवर नहीं हैं या जिनके पास इतने वसाइल नहीं हैं, उन मुल्कों के साथ ये जो बड़े बड़े जाइंट हैं, अमेरिका जैसे कुछ पागल कुत्ते जो हैं, वो क्या कर रहे हैं वो आप सब लोगों के सामने है। तो अल्लाह हमारे फ़ौजी जवानों को हिम्मत और सब्र अता करे, और उन्हें अपने वतन की हिफाजत इसी तरह करने की तौफीक अता करे जैसे वो पिछले 75-76 साल से करते आ रहे हैं। पाक फ़ौज जिंदाबाद। पाक फ़ौज है तो पाकिस्तान है, और पाकिस्तानी अवाम है तो पाक फ़ौज है। अल्लाह हम सबको जो है और इनके अहल खाना को सब्र जमील अता करे। अब बात कर लेते हैं कि जी ये जो मामलात शुरू हुए हैं, एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर है, तालिबान मिनिस्टर थ्रेटन्स पाकिस्तान ऑफ कॉन्सिक्वेंसेज। तालिबान जो है अब वो ये कह रहे हैं कि जी अफगानिस्तान के जो लोगों को निकालना शुरू किया है पाकिस्तान ने, अफगानियों को जो पिछले कई दहाइयों से पाकिस्तान में आबाद हैं, और पाकिस्तान उन लोगों को निकाल रहा है जिनके पास कोई शनाख्ती कार्ड नहीं था, जो ऐसे ही आके पाकिस्तान में घुसे हुए थे और डेली बेसिस के ऊपर कभी अफगानिस्तान जा रहे हैं, कभी कहीं जा रहे हैं। तो उन लोगों के लिए जो है पाकिस्तान ने सख्ती की है। बाकी जो लोग एक प्रोसेस के ज़रिए यहाँ आए हुए हैं, जो अपना कारोबार कर रहे हैं पाकिस्तान में, उन लोगों को कोई मुश्किलात नहीं। और पाकिस्तान ने ये कहा है कि जी आप अपने मुल्क में जाएँ और वहाँ से जो है आप एक प्रॉपर जो आईडी कार्ड है आपको उसको लेकर आएँ और हमारे पास दर्ज करवाएँ। फिर आप पाकिस्तान आएँ, आप तिजारत करें, जो मर्ज़ी करें, लेकिन ये जो इल्लीगल आप लोग यहाँ रह रहे हैं, ऐसा नहीं करने दिया जाएगा। अब ये बहुत हो चुका पाकिस्तान में। डॉलर की जो स्मगलिंग हो रही थी, फिर जो और बहुत सारी चीज़ों की स्मगलिंग जो है पाकिस्तान में हो रही है, उसकी वजह से पाकिस्तान की जो अपनी इकॉनमी है वो बहुत बड़ी तबाही का शिकार हो चुकी है। और पिछले काफ़ी अरसे से जो डॉलर की स्मगलिंग है, और डॉलर आपके सामने के 280 के ऊपर चले गया है, 300 से ऊपर क्रॉस कर गया था, लेकिन अब दोबारा जो है डॉलर 280 के ऊपर है। जो डॉलर इतना स्मगल होकर अफगानिस्तान गया, उसकी वजह से पाकिस्तान की इकॉनमी को बहुत बड़ा लॉस हुआ है, ये रुक ही नहीं रहा था। तो जब से ये इकदामात लिए गए हैं जनरल आसिम मुनीर की तरफ से और हमारे अदारों की तरफ से, तो उसमें बहुत बड़ी जो है चेंजिंग आई है और पाकिस्तान की इकॉनमी कुछ स्टेबल हुई है। तो इस वजह से ये इकदामात लिए जा रहे हैं। लेकिन अब अफगान तालिबान जो हैं वो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान को कॉन्सिक्वेंसेज भुगतनी पड़ेंगे, और आज ही जो है उनका बयान आता है, और आज जो है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर दहशतगर्दों का हमला हो जाता है। तो ये चीज़ें जो हैं जोड़कर देखनी चाहिए, और लाजमी हमारे जो अदारे हैं वो इन सारी चीज़ों के ऊपर नज़र रखे हुए होंगे, क्योंकि पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो पाकिस्तान को ऐसे भूखे कुत्ते की तरह देख रहे हैं। मैं नाम नहीं लूँगा कौन सा दुश्मन है पाकिस्तान के, आप सब लोग बेहतर जानते हैं। तो अफ़गानिस्तान के जो मिनिस्टर हैं वो भी पाकिस्तान को धमकियाँ लगा रहे हैं। हालाँकि ये एहसानात देखें पाकिस्तान के, अगर
افغان جو منسٹر ہیں یا جو طالبان اب قیادت ہے کہ پاکستان نے کئی دہائیوں سے افغانستان کو اپنے دل میں جگہ دی ہے افغانیوں کو، اور ابھی بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو لوگ یہاں باقاعدہ ایک اس کے تحت رہ رہے ہیں، جن کے پاس ڈاکومنٹس ہیں پاکستان کے اور افغانستان کا سارا، ان کے خاندان کی جو ہمارے پاس تفصیلات ہیں، وہ کاروبار کریں، ان کے لیے کوئی مسائل نہیں ہے، ان کو کوئی نکلنے کا نہیں کہہ رہا ہے۔ لیکن جو لوگ انلیگل آگے گھسے ہوئے ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کہ جب اپنے ملک واپس جائیں، اور وہاں سے جو ہے اگر آنا چاہتے ہیں تو ایک پراپر طریقے کے ذریعے آئیں، پراپر نظام کے ساتھ آئیں، پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو بہرحال افغان طالبان جو ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ پاکستان کی بہت قربانی ہے افغانستان کو لے کر، اس طرح کے بیانات دینے سے اور اس طرح کی باتیں کرنے سے جو ہیں یہ چیزیں حل نہیں ہوتی ہیں۔ اسد کیسر صاحب کو جی بنی گالہ اسلام آباد سے اینٹی کرپشن نے اٹھا لیا ہے، اور لیول پلینگ فیلڈ کی بات جو ہے ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب کر رہے تھے کہ جی لیول پلینگ فیلڈ دی جائے گی، جن لوگوں کے اوپر کیسز نہیں ہوں گے وہ الیکشن لڑیں گے، اور ہم کون سا الیکشن لڑنے سے روک رہے ہیں؟ تو کیا سارے کیسز جو ہیں پی ٹی آئی کے اوپر ہی ہیں، یا وہ جو باہر بچے ہوئے پی ٹی آئی کے ان کو پکڑ لیں گے تو پھر کیسز ختم ہو جائیں گے اور باقی تمام جماعتیں جو ہیں وہ صاف ہیں؟ تو لیول پلینگ فیلڈ کی باتیں جو ہیں یہ صرف باتوں کی حد تک ہیں۔ اور اسد کیسر صاحب کے جو بھائی ہیں انہوں نے بھی ایک بیان جاری کیا، انہوں نے کہا کہ جی یہ بالکل غلط ہے، اور خاص قسم کے جو لوگ تھے وہ آئے تھے اور یہ اینٹی کرپشن کا تو جو ہے بہانہ لگایا جا رہا ہے اور ان کو گرفتار کر کے لے گئے، لیکن کوئی بات نہیں، گرفتار کرنا ہے کر لیں، لیکن ہم لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور یہ جو ایک جنگ ہے جو کہ ہماری آزادی کی جنگ ہے، ہم اسے لڑیں گے۔ یہ اس طرح کی کارروائیاں کرنے سے، یہ اس طرح کے بونڈے جو ہے کیسز بنانے سے ہمیں کوئی نہیں فرق پڑنے لگا، پہلے بھی بھگتے ہیں آگے بھی بھگتے ہیں، لیکن اپنا نظریہ جو ہے اس کو تبدیل نہیں کریں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے جی چیئرمین جہانگیر ترین صاحب کہتے ہیں کہ جی پاکستان کو سپر ہیرو کی نہیں سپر سسٹم کی ضرورت ہے، ہم اگر ہمیں موقع دیا عوام نے تو ہم آ کر جو ہے 30 سے 35 ہزار ایک عام آدمی کی تنخواہ کریں گے، 300 یونٹ تک بجلی مفت دیں گے، اور جو ہے جیسے اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو بریانیاں کھلا رہے ہیں، اور اسی طرح جو آگے موجیں لگیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ہم نے آنا تو ہے نہیں، تو اسی طرح کے دعوے کرنے، اور پھر یہ بات کی کہ جی ہم تمام جماعتوں کے ساتھ مل کر چلنا چاہتے ہیں، اور اب جماعت انہیں کوئی بھی منہ نہیں لگا رہی، نون لیگ بھی انہیں منہ نہیں لگا رہی، کوئی بھی جماعت ان سے جو ہے الحاق کرنے کو تیار نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی کوئی سیاسی ورت نہیں ہے، ان کو کوئی ووٹ چھوڑ نہیں پڑنا ہے، ایک آدھی سیٹ یا 2 سیٹیں جو ہے میکسیمم لے جائیں گے، اس سے زیادہ یہ سیٹیں نہیں جی سکتے، اور نہ ہی ان کی اہلیت ہے، تو اس لیے ان کے ساتھ کوئی جو ہے بات چیت بھی نہیں کر رہا۔ ان کو پتہ ہے کہ ان کی ابھی کیا سیاسی ولادت ابھی ہوئی ہے، انہوں نے کیا جو ہے کر لینا، اور کیا ان کی سیاسی ہسٹری ہے، جہانگیر ترین صاحب کی ہوں یا علیم خان صاحب ہوں، وہ بہت بڑے سیاسی لیڈر نہیں ہیں جن کے پیچھے عوام ووٹ ڈالنے جائے گی۔ اور ان کے جلسے میں جو آج لوگ آئے ہوئے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ جی یہ عوام کو بیوقوف بناتے رہے ہیں، اب ہماری باری ہے، اب ہم ان کو بیوقوف بنائیں گے، ان کے جلسوں میں بھی آئیں گے، کھانا بھی کھائیں گے، جو یہ دے رہے ہیں پیسے بھی دے رہے ہیں وہ بھی لے کے جائیں گے، لیکن ووٹ جو ہے وہ صرف عمران خان کا ہے اور عمران خان کا ہی رہے گا۔ تو یہ جی آج ان کا جلسہ تھا۔ باقی رہ گئی بات کہ الیکشن کے حوالے سے چیف جسٹس صاحب نے منع کر دیا کہ الیکشن کو لے کر کوئی اب جو ہے وہ نہیں ہوگی بات، اور جو ہے بدمزگی نہیں پھیلائی جائے گی، بدامنی نہیں پھیلائی جائے گی، الیکشن ہو رہے ہیں، مبارک ہو سب کو، اور انشاءاللہ الیکشن جو ہے 8 فروری کو ہونے جا رہے ہیں۔ لیکن بہت سارے حلقے یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جی یہ بات تو کی جا رہی ہے کہ الیکشنز ہو رہے ہیں، لیکن یہ دکھایا بھی جا رہا ہے کہ الیکشنز ہو رہے ہیں، تاریخ بھی آ گئی ہے، اور آج صدر صاحب کی بھی یاد آ گئی کل، سوری، کہ جی صدر صاحب بھی جو ہے آئینی تاریخ دیں گے۔ پہلے جب صدر دے رہے تھے تب تو یاد نہیں تھا کہ جی یہ صدر ہیں، ان کی بھی ایک آئینی حیثیت ہے، الیکشن کمیشن انہیں پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہا تھا، خواجہ آصف کہہ رہا تھا کہ صدر اپنی اوقات میں رہے، تب سپریم کورٹ نہیں ہلی، تب سپریم کورٹ کو آئین کی خلاف ورزی یاد نہیں، لیکن اب یاد آئی۔ تو دعا کی جا سکتی ہے کہ پاکستان میں الیکشن جو ہے وہ ٹائم کے اوپر ہو جائے، اور ڈیٹ تو آ ہی چکی ہے، لیکن جو حالات ہیں اور جس طرح ابھی کاروائیاں ڈالی جا رہی ہیں اس سے جو ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور پاکستان کی تاریخ ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے بارے میں کوئی پریڈکشن نہیں دے سکتا کہ پاکستان میں کیا ہوگا۔ باقی اللہ پاکستان کا مناصر، ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔